बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जब कभी भी ज़िंदगी में खुदा गंजे को नाहन देता है या बेज़मीर लोग बाइख्तियार ओहदों तक पहुँचते हैं तो फिर खुददार और हक़ की बात करने वाले लोगों के लिए ज़िंदगी मुश्किल हो जाती है। यही कुछ हमें पंजाब में नज़र आता है। पंजाब पर इस वक्त 4 सहेलियाँ हुक्मरानी कर रही हैं और वो अपने मुखालिफिन को गर्दन से पकड़ कर दबोचने तक पहुँच चुकी हैं। आप ज़रा ये क्लिप मुलाहिज़ा फरमाएँ। नेशनल टेलीविज़न के ऊपर एक सहाफ़ी के साथ पंजाब की स्पोक्स पर्सन क्या करती हैं, ये क्लिप ज़रा मुलाहिज़ा फरमाएँ। अतर साहब, लास्ट कंक्लूडिंग कमेंट जी। कंक्लूडिंग कमेंट ये कि ये बार बार साजिश की बात इसलिए करते हैं कि ये एक आर्मी चीफ के खिलाफ साजिश कर चुके हैं। जब वो हवा में था, इन्होंने नीचे एक नया आर्मी चीफ लगा दिया था। इस वजह से ये इनके अपने जहन की इख्तरा लगती। दूसरी जो बात आपने शोएब शाहीन साहब जिस वक्त पीटीआई वाले इक़्तिदार भी हवा में है, उनके वफाकी वुज़रा जाके हर चीज की बाजवा साहब से कहते थे कि सर ये करवा दें, सर वो करवा दें। उस वक्त तो पूरी हुकूमत चल रही उनके सर के ऊपर थी। अब इनको वही बहुत बुरे लगते हैं। तो ये इशू हमारे तो बड़े अब्बू थे, ठीक है बाजवा साहब, तो आपके बड़े अब्बू थे सबके। क्या हो गया? आपको बनाने वाले वो, पीटीआई को बनाने वाले वो, उनको चलाने वाले वो, आप लोग तो बड़े अब्बू थे। आपसे आप लोगों वाली जगह तो कोई ले नहीं सकता ना बाजवा साहब की जिंदगी में। अबुओं पे ना जाए। मैं तो बात पीटीआई की हुकूमत की नहीं, उन्होंने कहा हुआ है, उनकी पूरी पार्टी कहती है। अरे नहीं, एक मिनट, अतर साहब की बात कट जाती है। आपको याद है इमरान खान साहब को भी देख लेना। अरे नहीं, आपको उनकी आवाज कट जाती है अतर खान साहब की। मैं बात पीटीआई की हुकूमत की कर रहा था, पर आपने अपनी तहजीब दिखानी थी तो वो आपको हर प्रोग्राम में दिखानी होती है। आपने किसी के वालिद का नाम लेना ही होता है। मुझे आपसे तहजीब नहीं सीखनी, मुझे आपसे तहजीब नहीं सीखनी। आई डोंट वांट दैट टू हैपन। आपको नहीं बनाया, एक मिनट, आपको नहीं बनाया। आप उसी वॉरफेयर के अंदर पैदा नहीं हुए। नहीं, ये कोई कहीं पैदा नहीं होता। साहब और फैज हमीद वाले दौर में वहीं से आया ना। ये नवाज शरीफ को आपने गद्दार और रा का एजेंट क्यों कहा था? सर्टिफिकेट नहीं चाहिए, बट दिस इज नॉट अपने हाथ में रखें, सर्टिफिकेट अपनी जेब में रखें। मुझे आपसे सर्टिफिकेट नहीं, ये नहीं होना चाहिए। नहीं, यहाँ आर्गुमेंट हो सकता है कोई। देखिए, आप शोएब शाहीन साहब, आप जो टाउट रहे हैं जाके आप चैम्बर के अंदर, जो जिस तरह से आप केस बताऊं फिर। नहीं, आपको उस बात तेरा बाप टाउट था। रेमंड डेविस को किसने निकाला था? तेरा बाप टाउट था। रेमंड डेविस का वकील कौन था? रेमंड डेविस का तेरा बाप सबसे बड़ा टाउट था। खुद सबसे बड़ी टाउट है। तूने नवाज शरीफ को राह का एजेंट नहीं कहा हुआ। आदमी है तू, लड़ती आदमी है तू, लड़ती आदमी हो वकील। आपने ये क्लिप देखा पंजाब हुकूमत की स्पोक्स पर्सन उज़्मा बुखारी साहिबा, जिन्होंने पहले दिन कह दिया था कि मैडम चीफ मिनिस्टर साहिबा के खिलाफ किसी ने कोई बात नहीं करनी, हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। हिटलर ने फैसला सुना दिया था। लेकिन आज अतर कासमी साहिब जो हैं वो अपना तज्जिया दे रहे थे और तज्जिए में वो पीटीआई को ज़्यादा निशाना बनाने पर जा रहे थे कि उज़्मा बुखारी फ़ौरन कहती हैं कि आपके अबू बाजवा, यानी कोई इनसे पूछे कि वो बाजवा जिन्होंने आपकी उंगली पकड़ कर नवाज शरीफ को बाहर भेजा, वो बाजवा जिसने अप्रैल 2019 में आपको कहा कि मैं आपको पंजाब की हुकूमत देता हूँ, वो बाजवा जिसके बारे में महमूद खान अचकज़ई, मौलाना फजल रहमान, अख्तर मैंगल, बाप पार्टी और अब आपका अपना मोहम्मद ज़ुबैर, मिफ्ता इस्माइल, शाहिद खाकान अब्बासी, ये सब कहते हैं कि नवाज़ शरीफ और मरीम नवाज़ के कहने पर इनके साथ डीलें हुई थी जनरल बाजवा के साथ। तो जनरल बाजवा किसका अबू हुआ? ज़ियाउल हक से लेकर अभी तक हर जो आने वाला होता है या जाने वाला, वो नून लीग का अबू होता है। अब उज़्मा बुखारी जो हैं यहाँ तक तो चलें ठीक है, सहाबी के ऊपर उन्होंने चढ़ाई कर दी, लेकिन थोड़ी देर बाद वो शोएब शाहीन को भी कहती हैं तुम टाउट हो। अब जब उन्होंने जवाब दिया कि टाउट तो तुम हो कि तुम्हारे बाप ने पाकिस्तानी कातिलों के वकील बन के ज़िंदगी गुजारी। रेमंड डेविस जिसने दिन दहाड़े पाकिस्तानी अवाम को गोलियां मारी, उनका वकील कौन था? उज़्मा बुखारी का बाप था। आज उज़्मा बुखारी जो हैं वो छोटी छोटी बात पर लोगों को गले से पकड़ने लग जाती हैं। यानी वो जनरल बाजवा जिसने इनकी मुर्दा सियासत के अंदर जान डाली, इनके तमाम करप्शन के केसेस साफ कर दिए, इनको नई ज़िंदगी दे दी, वो क्या है? वो तहरीक इंसाफ का बाप है। तो आप अंदाज़ा करें, वो तहरीक इंसाफ का बाप है जिसने इसहाक डार जैसे एक इश्तिहारी मुजरिम को, सज़ायाफ्ता मुजरिम को पाकिस्तानी एयरफोर्स के जहाज़ में पाकिस्तान लाया और उसको अदालतों से उठाकर डायरेक्ट वज़ीर ख़जाना बना दिया। लेकिन वो बाजवा तहरीक इंसाफ का अबू है। यहाँ तक भी बात समझ आती है। चलें,
ہونا نہیں چاہیے. یہ بہت بڑا ظلم ہے کہ کسی بھی ملک کی حکمران جماعت جو ہے وہ صحافیوں کی اس طرح گالیاں دینے لگ جائے, وہ بھی ٹیلی ویژن کے اوپر, اور اب اگر آگے سے کوئی جواب دے گا تو پھر خاتون کارڈ آگے سے نکل جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور جو چیز سامنے آتی ہے کہ نیا پاکستان یوٹیوب چینل وہ ایک ویڈیو لگاتا ہے ٹویٹر کے اوپر مریم نواز اور مریم اورنگزیب کی, اور لکھتا ہے ہیلی کاپٹر کی سواری, اتنا سا جملہ وہ لکھتا ہے. اب ہوتا کیا ہے کہ عظمیٰ بخاری صاحبہ اس کے اوپر ایک لمبی چوڑی داستان لکھتی ہیں کہ یہ فیک نیوز پھیلا رہا ہے, یہ کر رہا ہے, وہ کر رہا ہے, صبر کسی برداشت سے باہر ہو چکا ہے, اب قانونی کارروائی اس کے خلاف ہوگی. بھئی اس نے کہا کیا ہے, کیا مریم نواز اور مریم اورنگزیب جہاز میں نہیں بیٹھی ہوئی؟ بس اتنی سی بات اس نے کی کہ جہاز میں بیٹھی ہوئی ہیں, اس سے آگے تو اس نے کچھ کہا ہی نہیں ہے کہ آج بیٹھی تھیں, کل بیٹھی تھیں, یا اس نے تو کوئی تنقید تک نہیں کی, بس ویڈیو لگائی ہے اور آپ نے اس کو فیک نیوز بنا کے اس کے اوپر چڑھ دوڑے. یہاں تک بات ختم نہیں ہوتی. اب اس کے بعد میڈم چیف صاحبہ جو ہیں وہ بھی کوٹ کرتی ہیں کہ عظمیٰ بخاری اس کو آپ سائبر کرائم کو رپورٹ کر دیں اور اس کے خلاف قانونی چارہ جوئی ہم کریں گے. مطلب آپ جہاز میں بیٹھے ہوئے ہیں, اس نے ویڈیو لگا دی, اس میں کیا ہے اس چیز کا؟ سارا دن آپ کے ٹک ٹاک چلتے ہیں, آپ کو اس پہ اعتراض نہیں ہوتا؟ ہاں, یا تو اس بندے نے کہا ہو نا کہ مریم نواز شریف صاحبہ جو ہیں جہاز میں جا رہی ہیں, جہاز میں یہ کر رہی ہیں, جہاز میں وہ کر رہی ہیں, پھر تو ٹھیک ہے. لیکن اس نے ویڈیو لگائی اور ساتھ لکھا کہ جہاز کی سواری یا ہیلی کاپٹر میں سفر, اس طرح لکھتی ہے, بس چھوٹی سی بات لکھتی ہیں. اس پر پنجاب پاکستان کے سب سے بڑے صوبے کے وزیر اعلیٰ کو غصہ آ گیا اور اس کی اسپوکس پرسن کو اتنی تکلیف ہو گئی کہ انہوں نے سوشل میڈیا کے اوپر ہنگامہ برپا کر دیا. یعنی پورے پنجاب کا سب سے بڑا مسئلہ کیا کہ مریم نواز شریف کے اوپر بات کیوں کی گئی. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ مریم نواز شریف صاحبہ کو ایسے صحافی پسند ہیں کہ جو ان کے قصیدے پڑھیں اور دن رات پڑھیں. مثال کے طور پہ یہ والی ویڈیو ذرا آپ ملاحظہ فرمائیں. اور دوسری میرے دل کی خواہش ہے, مطلب پوری تو کبھی نہیں ہونی لیکن خواہش تو انسان کر سکتا ہے نا, موٹر وے پہ, ہر موٹر وے پہ جو پرچی لیتے ہیں وہ یہ پوچھیں کہ ووٹ کس کو دینا ہے. اگر تو وہ کہیں نواز شریف تو پرچی دے کے آگے کر دیں, اور اگر وہ کہیں عمران خان تو نیچے اتار لیں, چھتر بھی ماریں, ٹھیک ٹھاک پریڈ بھی کریں, اور موٹر وے ان کو چڑھنے میں نہ دیں کہ جو عمران خان کو ووٹ دے رہا ہے وہ جا کے عمران خان والے روڈ پہ چڑھے. تو میرے خیال میں شاید ان یوتھیوں کی طبیعت. اب یہ جو بندہ ہے یہ مریم نواز شریف صاحبہ اور نواز شریف صاحب جو ہیں لنڈن سے اپنے ساتھ لے کے آئے تھے پاکستان. یہ کہہ رہے ہیں جی کہ جو بندہ عمران خان کو ووٹ دیتا ہے موٹر وے پہ اس کو ٹول ٹیکس جمع کروانے سے پہلے نیچے اتاریں اور تھپڑ لگائیں. کوئی اس کھوتے سے پوچھے کہ کیا یہ نواز شریف نے جیب سے بنائی ہے موٹر وے؟ اور دوسرا جو موٹر وے پہ جو سفر کرنے والا پرچی لے رہا ہے وہ خیراتی کر رہا ہے, وہ تو خرچ سفر کے اس کو پیسے دینے پڑ رہے ہیں. مطلب موٹر وے بنے بھی پاکستانیوں کے پیسوں پر, اور جب اس پر گاڑی چلے تو پھر اس کا الگ ٹیکس وہ دیتے ہوئے نظر آئے. اور پھر 2 دن بعد مریم نواز شریف صاحبہ اسی صحافی کو انٹرویو دیتے ہوئے نظر آتی ہیں. کیوں؟ کہ یہ قصیدے اچھے گاتا ہے. ایسے قصیدے صحافی اگر گائیں گے تو وہ پھر آپ کو پی ٹی وی میں بھی نظر آئیں گے, وہ پھر آپ کو سرکاری چینلوں پہ نظر آئیں گے, ان کو پھر نیا دور جیسے پلیٹ فارم کے لیے پلاٹ بھی ملتے ہوئے نظر آئیں گے. لیکن اگر وہ نون لیگ کے خلاف بات کرے گا تو وہ صحافی جو ہے اس کی زندگی پاکستان میں تنگ کر دی جائے گی. باقی آپ اپنی رائے ضرور رکھیے گا کہ یہ عظمیٰ بخاری صاحبہ جو ہیں اپنی زبان کی وجہ سے تو بڑی مشہور ہیں ماشاءاللہ, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن اب وہ سرکاری عہدے پر بیٹھی ہوئی ہیں اور مریم نواز شریف صاحبہ سی ایم بنی ہوئی ہیں. تو ان کے اندر ضیاء الحق کی روح کیوں جاگ چکی ہے؟ حالانکہ ان کو ٹھنڈے مزاج کے ساتھ اپنی انتظامیہ پر نظر رکھنی چاہیے تھی, اپنی حکومت پر نظر رکھنی چاہیے تھی. لیکن نہیں جی, ان کو چھوٹی چھوٹی بات کے اوپر تکلیف ہوتی ہے, اور جو بندہ تھوڑی سی تنقید کر لے تو ان کی روح تڑپ جاتی ہے اور ان کے اوپر ایسے برستے ہیں کہ جس طرح یہ پاکستان انہوں نے ٹھیکے میں لیا ہوا تھا اور اب ان کے ہاتھ سے سرک رہا ہے, تو ان کی تکلیف ناقابل برداشت ہوتی جا رہی ہے.